शैतान जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज सूरह अराफ की चंद आयतों पर हम गौर तदब्बर करेंगे और ये कि सबसे पहले कि कुरान अल्लाह ताला की तरफ से हमारे पास हिदायत है, लेकिन हम इस हिदायत से इंतहाई ज़्यादा दूर है। ज़रूरत इस बात की है कि हम इस किताब को समझ कर पढ़ें और इसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करें। पहली आयत है अलिफ लाम मीम स्वाद किताबुन उन्ज़िला इलैका फ़ला यकुन फ़ी सदरी का हर्जुम मिन्हु लितुन्ज़िरा बिही व ज़िक्र लिल मुमिनीन। ये किताब है जो आपकी तरफ उतारी गई है, बस आपका दिल इसके बाइस तंग ना हो ताकि आप इसके ज़रिए से लोगों को डराओ और वो ईमान लाने के लिए याद दहानी है। पहली बात तो यहाँ पर ये बात बयान फरमाई गई कि कुरान मजीद अगर हम देखें कि कुरान मजीद ये जो है ये ज़िक्र है ईमान लाने वालों के लिए, याद दहानी है ईमान लाने वालों के लिए। आगे अल्लाह ने बयान फरमाया कि जो उतारा है तुम्हारे जानिब तुम्हारे रब की तरफ से उसकी पैरवी करो और इसके सिवा दूसरों की सरपरस्ती ना करो, तुम बहुत कम नसीहत मानते हो। अब आप देखिए कि कुरान बयान करने के लिए नबी कसम के मुतालिक कहा गया कि आपका दिल इस पर तंग ना हो, बल्कि आप ये कुरान को सुनाएं। आप कुरान इसलिए सुनाया जाए कि ये नसीहत है मोमिनीन के लिए। दूसरी चीज़ ये कि अब हम गौर करें कि ये किताब मोमिनों के लिए नसीहत है, तो हम कितनी नसीहत इस किताब के ज़रिए से लोगों को कर रहे हैं। हमारा तो मामला ये है कि हमने दूसरी किताबों को ऐसी मजबूती से थाम लिया है जिस तरह से कुरान को थामना चाहिए। आगे अल्लाह ने जो बात दूसरी आयत में बयान फरमाई, ये तीसरी आयत है इसकी, कि जो उतारा है तुम्हारे जानिब तुम्हारे रब की तरफ से तो इसकी पैरवी करो। यानी अल्लाह ताला ने हमको जो जिस चीज़ की पैरवी करना है, तो जो चीज़ की पैरवी करना वो ये है, ये किताब अल्लाह ताला की किताब। तो अल्लाह ताला ने हमको इसकी पैरवी करने का हुक्म दिया है कि जो उतारा गया है तुम्हारी जानिब तुम्हारे रब की तरफ से तो इसकी पैरवी करो और इसके सिवा दूसरे सरपरस्तों की पैरवी ना करो। अब आप देखिए कि अल्लाह ताला ने हमको पैरवी करने का हुक्म दिया है इस किताब का, इसके अलावा दूसरी किसी चीज़ की पैरवी करने का हुक्म नहीं दिया है। और अल्लाह और उसके रसूल की पैरवी के अलावा हम किसी और की पैरवी नहीं कर सकते। बहुत कम है जो तुम में से नसीहत को मानते हैं। आगे अल्लाह ने फरमाया कि आयत नंबर 4 है कि कितनी ही बस्तियां हैं जिनको हमने हलाक कर दिया, उन पर अजाब रात को आ पहुंचा, दोपहर को, जबकि वो आराम कर रहे थे। फिर जब हमारा अजाब उन पर आया तो इसके सिवा कुछ ना कह सके कि वाकई हम जालिम थे। अब आप देखिए कि पहली आयत में तो अल्लाह ताला ने कुरान को नसीहत कहा है, दूसरी आयत में बयान फरमाया कि आप इस किताब की पैरवी करो जो आपकी तरफ नाजिल की गई है, और इसके अलावा किसी दूसरे की पैरवी ना करो, सरपरस्तों की पैरवी ना करो। तो अब यानी हमको जो पैरवी करना है वो अल्लाह ताला की किताब की पैरवी करना है। इस किताब के अलावा अब यहाँ पर अल्लाह ताला ने, अब आप देखिए कि पहली और आयत का अगर हम सेम करें, अगर उसको मिलाए दोनों आयत, कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर पैरवी करने से जो मुराद कहा, मैंने हालांकि आगे की आयत का तर्जुमा भी आपके सामने रखा, लेकिन जो चीज़ें इस मैं हासिल मुताला आपके सामने रख रहा हूँ, और ये कि हम भी कुरान पर ख़ुद से गौर करने वाले बने कि पहले अल्लाह ताला ने जो बात बयान फरमाई वो ये कि किताब की पैरवी करो जो तुम्हारे रब की तरफ से नाजिल करता है। ठीक है, यहाँ पर ये बात हमको समझ में आती है कि अल्लाह ताला की किताब की पैरवी करना है, लेकिन बाद में अल्लाह ने जो बात बयान फरमाई कि वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, और इसके सिवा दूसरे सरपरस्तों की पैरवी ना करो, तुम बहुत कम हो जो नसीहत मानते हो। अब इसी आयत को हम देखें कि अल्लाह ताला हुक्म दे रहा है अपनी किताब की पैरवी करने का, और बाद में बयान फरमा रहा है कि इसके अलावा दूसरे सरपरस्तों की पैरवी ना करो। यानी हो सकता है जो दूसरों को हम सरपरस्त मान रहे हैं, हम जिसको बड़े मान रहे हैं, वो हमको तरह तरह के वाक़यात सुनाए और गलत चीज़ की पैरवी करवाए। तो सबसे पहले हमको पैरवी जो करना है तो इस किताब की पैरवी करना है। और इंसानों की अक्सरियत ऐसी है कि जो सुनी सुनाई बातों पर बहुत ज़्यादा अमल करती है, बहुत ज़्यादा अमल करती है। किसी ने किस्सा सुना लिया, उस पर यकीन कर लिया, किसी ने कोई वाक़या बयान कर लिया, उस पर यकीन कर लिया। तो इस तरह से मन गढ़ंत बातों की भी पैरवी की जाती है। तो पैरवी जो हमको करना है, हम अगर किसी को अपना सरपरस्त मान भी रहे हैं तो हमको पहले उसकी बातों को चेक करना चाहिए कि वो कुरान के मुखालिफ तो बात नहीं कर रहा है। नहीं तो मामला ये है अक्सरियत हमारी कि सुनी सुनी ही बातों पर बहुत ज़्यादा वो यकीन करती है। तो हमको जो पैरवी करना है, अल्लाह ताला यहाँ बयान फरमा रहे हैं कि हमको पैरवी करना है कुरान की, अल्लाह ताला की किताब की। आगे अल्लाह ताला ने जो बात बयान फरमाई कि
اور بستیوں کے متعلق بیان فرمایا کہ کتنی بستیوں کا اللہ تعالیٰ نے، میں ترجمہ آپ کو اس سے پہلے پڑھ لیا کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی بستیوں کو ہلاک کر دیا، لیکن جب وہ ہلاک ہوئے تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم ہی ظالم تھے۔ یعنی یہ بات یہاں پر شاید میں کہ انہوں نے جب ظلم کیا، جب انہوں نے اپنی زندگی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں بسر کی، اور جب اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت زیادہ مہلت عمل دی، اور جب عذاب آیا تو انہوں نے کہا کہ بے شک ہم ہی ظالم تھے۔ بس ہم تو ضرور پوچھنا ہے ان لوگوں کے جن کے پاس رسول بھیجے گئے ہیں، اور ہم ضرور پوچھنا ہے رسولوں سے، پھر ہم ان کے سامنے سب بیان کر دیں گے علم کے ساتھ، اور ہم کہیں غائب تو نہ تھے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اللہ ضرور پوچھیں گا جنہوں نے ظلم کیا، اور رسولوں کو بھی اللہ تعالیٰ پوچھیں گا کیا انہوں نے اپنے پیغمبری کا حق ادا کیا۔ یعنی جو ہم زندگی گزار رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کی باس پرس ہم سے کرنے والا ہے۔ آگے اللہ نے بیان فرمایا کہ دوسری خاص بات کہ اللہ یہاں پر ایک ہے کہ ہم کہیں غائب تو نہ تھے، تو یعنی اللہ تعالیٰ ہر چیز یہ موجود ہے، حاضر و ناظر ہے، ہمارے تمام اعمال کو دیکھ رہا ہے، اور قیامت کے دن وہ ہمارے ہر عمل کی جزا و سزا دینے والا ہے۔ اس دن وزن اور صرف حق ہوگا، اس دن وزندار صرف حق ہوگا، پس جن کی نیکیوں کے تولے بھاری ہوں گے وہی لوگ کامیاب ٹھہریں گے، اور جن کے تولے ہلکی ہوں گی وہی لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈالا کیونکہ ہماری نشانیوں کے ساتھ ناانصافی کرتے تھے۔ اور اب آپ دیکھیے کہ اس آیت میں جو بات بیان فرمائی گئی وہ یہ کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ میزان قائم کرے گا، اور جس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہ کامیاب ہے، اور جس کی نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہوگا وہ ناکامیاب ہے۔ تو یہاں پر ہم سمجھ سکتے ہیں کہ آخرت میں ہماری کامیابی کا جو دار و مدار ہے، ہم جو آخرت میں کامیاب ہوں گے تو وہ ایمان کے ساتھ ہمارے عمل بھی اہمیت کے حامل ہے، کہ یعنی جو جتنے نیک عمل کرے گا وہ وہاں پر ہمارے تمام اعمال کو ناپا جائے گا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے ہم کو مسلمان بنایا ہے، ہم اس کتاب پر یقین رکھتے ہیں، تو ہم نیکیوں میں سبقت کریں، ہم زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کریں۔ آگے اللہ نے بیان فرمایا اور ہم نے تم کو زمین میں جگہ دی اور ہم نے تمہارے لیے اس میں زندگی کا سامان فراہم کیا مگر تم بہت کم شکر کرتے ہو۔ اب آپ دیکھیے کہ یہ زمین کو جو بنانے والا ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم زمین میں ہمیں کو جگہ دی، ہم کو ٹھکانہ دی، ہم اس میں رہ رہے ہیں، ہماری زندگی گزار رہے، اور اس میں ہماری زندگی گزارنے کا ہر سامان اللہ تعالیٰ نے ہم کو فراہم کر دیا۔ یعنی زمین یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہے، اس میں ہر چیز جو ہم کو مل رہی ہے، جو ہم یہاں نعمتوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے جس نے ہم کو ٹھکانہ دیا اور ہم کو کوئی نعمتیں دے رہا ہو۔ معبود صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ یہ تمام نعمتیں ہمیں مل رہی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مل رہی ہے، تو مگر تم بہت کم ہو جو شکر کرتے ہو۔ تو اب ہم کو شکر کس کا کرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا کرنا ہے۔ ہم غور کریں کہ لوگوں نے دوسروں کو معبود بنا رکھا ہے، وہ ان کے شکر گزار ہیں، حالانکہ یہ تمام کائنات کا مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ زمین اللہ تعالیٰ نے ہم کو دی ہے، وہی ہم کو تمام نعمتیں دے رہا ہے، تو شکر کس کا ہو؟ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہو۔ تو یہ ایک آیت، ایک رکوع میں نے آپ کے سامنے سورہ اعراف کا رکھا، تو ہم کوشش اس بات کی کریں کہ ہم قرآن کو بہت زیادہ پڑھنے والے بنیں۔ اصل میں ہم نے دوسری کتابوں کو رہنمائی حاصل کرنے کا ذریعہ بنا دیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی انقلابی کتاب قرآن مجید ہم کو دی ہے، تو ہم اس کو پڑھنے والے بنیں، اس کے مطابق زندگی گزارنے والے بنیں۔